अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू देसी नुस्खे पीके की जानिब से खुश आमदीद। दोस्तों कैसे हैं आप? अच्छा दोस्तों, आज जो मैं नुस्खा दे रहा हूँ ये ऐसा मर्द को वहशी बना दे इस नुस्खे को खाने से कि मर्द को अगर औरत ना मिले तो वो चिल्लाता फिरे, अगर मिले तो उसके पाँव पकड़ने पे मजबूर हो जाए। ये ऐसा इंसान को गर्म कर देता है। लेकिन इसको 40 प्लस यूज़ कर सकते हैं, हाई ब्लड प्रेशर वाला इस्तेमाल नहीं कर सकता। लेकिन नुस्खा इससे कीमती, शायद आपको पहले भी मैंने कीमती नुस्खे दिए हैं, लेकिन ये भी ज़बरदस्त और अजीम नुस्खा है कि आजकल जैसे कि ऐसा रिवाज आ गया है कि लोग मुझे कॉल्स करते हैं, यार हम दखूल करने से पहले ढीला हो जाता है, पानी छूट जाता है, सूरत अंजाल ज़कावत है, इस तरह के मसाइल हैं। लेकिन ये नुस्खा गर्म तरीन है और ये 40 साल से ज़्यादा लोगों के लिए जो कि असाबी कमज़ोरी का शिकार हो चुके हैं उनके लिए है। और वैसे 40 साल जो नीचे हैं उनको तो ठंडी और मुगल्लस की ज़रूरत होती है, या फिर वो गलत कार्यों की वजह से तिलाक लगाने की ज़रूरत होती है और कुछ नहीं। और जो 40 साल से ऊपर हैं उनके लिए कुश्ता जात भी इस्तेमाल होता है और इस तरह के मुरक्कब भी इस्तेमाल किए जाते हैं। लेकिन ये सिर्फ़ और सिर्फ हाई ब्लड प्रेशर वाला या दिल का मरीज़ जो बंदा है वो इस्तेमाल ना करे, बाकी सब के लिए यकसा मुफीद है। वो हज़रात जो नामर्द हो चुके हैं, नामर्द को कामिल मर्द बनाए और उसमें ऐसी बिजली जैसी ताकत फूके कि वो एक बार चाहे जिस एज में भी है वो। इस किताब मेरे बुज़ुर्ग की ये किताब है जो एंड पे उसने लिखा था कि मरते हुए आदमी को भी एक बार ये जमा करने के काबिल कर देगा। ये ऐसी ताकतवर चीज़ जो मैं आपको बता रहा हूँ कि ऐसी ताकत इसमें लिखी है और इसमें दी गई है। और ये मेरे बुज़ुर्ग का आज़मूदा है और उस बुज़ुर्ग की, मेरे जो बुज़ुर्ग हैं उसने ख़ुद किताब लिखी थी। और मैं ये कहूँ कि मैं ये हूँ वो हूँ, बड़ा हकीम हूँ, मेरे नुस्खे सबसे आला हैं। लेकिन एक इंडियन है जाकिर नाइक, हालांकि बुज़ुर्ग है, वो अभी कहता है मैं तालिब इल्म हूँ, मुझे उसकी बात बहुत पसंद आती है। तो मैं भी कहता हूँ मैं भी तालिब इल्म हूँ, उसकी तरह सीख भी रहा हूँ सिखा भी रहा हूँ। ये नहीं है कि मैं ये हूँ या वो हूँ, बात सीधी और खरी करता हूँ। और जो भी मुझे कॉल करता है या मेडिसिन मंगवाते हैं तो उनको बात मैं खरी करता हूँ। उसके बाद अच्छा दोस्तों, आज जो मैं नुस्खा आपको के लिए लाया हूँ ये इंतहाई ज़बरदस्त और एक बार मर्द को कामिल मर्द बनाए। तो सबसे पहले है अक्कर करहा, अच्छे वाली लेनी है। मैं आपको 2 नंबर अक्कर करहा भी दिखाता हूँ, वो अक्कर करहा नहीं है, उसकी नेमुल बदल एक जड़ी बूटियाँ है। अच्छा जी, ये अच्छे वाली अक्कर करहा है, ये देखें, ये होती है अक्कर करहा। इसका एक टुकड़ा छोटा सा, वो इतना सा, ये देखें, इतना सा भी मुंह में डालेंगे तो आपका मुंह सुन कर देगी। और ये इसकी नेमुल बदल एक और जड़ी बूटी है, पता नहीं क्या नाम है, इसको अक्कर करा बना के सेल कर रहे हैं पंसारी। ये देखें, ये भी मैंने लिए, मैंने कहा अक्कर करा दें तो मुझे उन्होंने दी। ये देखें, इसमें कोई जायका नहीं है, ना इसका कोई लेन देन है, इस अक्कर करा का कुछ नहीं। ये अच्छे वाली अक्कर करा जो है ये मिलती है, हमें मिलती है 9,500 रुपये किलो, और ये मेरे ख्याल से 300 रुपये किलो है। ये पता नहीं क्या है, लेकिन उन्होंने अक्कर करहा का नाम दिया है। तो खैर ये देखें, कुश्ता जात तो और चीज़ है, जड़ी बूटियों में भी 2 नंबरी आ गई है। उसके बाद है असगन नगोरी, अक्कर करहा 2 तोला, असगन नगोरी भी 2 तोला, स्तावर ये भी 2 तोला लेनी है, जलवत्री 2 तोला लेनी है, और जयफिल इसका मगज़ निकालना है आपने, वो 2 तोला लेना है। ये छिलका तोड़ेंगे, इसके अंदर मगज़ निकलेगा, वो 2 तोला। 2 तोला लौंग है, 2 तोला जो आ गई है दारचीनी। उसके बाद जो कि चौथे दर्जे की गर्म तरीन और इंसान में नई रूह फूके जो मर्दाना ताकत में, कस्तूरी। और उसके बाद जो इंसान मरने के करीब भी हो उसको भी एक बार जमा के काबिल कर देता है, कुश्ता तांबा कामिल होना चाहिए। एक
کشتہ تانبا یا میرے بزرگ بناتے تھے، جس سے میں نے 25 سال پریکٹیکل کیا، اور یا پھر ایک کافی پرانے حکیم تھے مولوی عبدالکریم بشک آف اڑا اکبر شاہ، وہ بناتا تھا کامل، ورنہ آج کل حکیم بھی ڈرتے ہیں پتہ نہیں کیا ہی گڑبڑ نہ ہو جائے۔ اس کے بعد یہ ہے کشتہ سونا تو ہر کوئی جانتا ہے، لیکن اس کی قلیل مقدار ڈالنی ہے، اس کی بھی قلیل مقدار ڈالنی ہے۔ تو دوستو 4 ماشا تک ڈال سکتے ہیں ٹھنڈے ملکوں والے، یعنی کہ جو یورپ میں ہیں، امریکہ میں ہے، کینیڈا میں ہے، وہ کستوری 4 ماشا تک ڈال سکتے ہیں، اور جو گرم ملکوں میں ہے یعنی کہ پاکستان ہے، انڈیا ہے یا عرب ممالک ہیں، ان کو 1 سے 1.5 ماشا کی گنجائش ہے، اوپر وہ سردیوں میں استعمال نہیں کر سکتے، گرمیوں میں وہ زعفران استعمال کریں اس کی جگہ۔ اور کشتہ تانبا یہ صرف اور صرف زیادہ سے زیادہ کامل کشتہ تانبا جو اوریجنل اصل سکے سے خراطین سے نکلا ہو، وہ 1 ماشا سے اوپر نہیں لے سکتے، ان ٹوٹل مرکب کی مقدار میں 1 ماشا۔ اس کے بعد ہے کشتہ سونا، یہ صرف اور صرف 3 رتی، اس سے زیادہ بندہ استعمال نہ کرے، نہ ہی کر سکتا ہے، کیونکہ اس میں بھی اچھی پاور ہوتی ہے، خاصی اچھی، لیکن سب کشتوں کا نواب اور جس کا وہ کہتے ہیں کہ باپ، وہ کشتہ تانبا ہوتا ہے، کہ حکیم لوگ ڈرتے ہیں اور ڈر کے بناتے نہیں ہیں اس کو، کیونکہ یہ خطرناک بھی ہو سکتا ہے، کامل چیز بنی ہو، مقدار کے مطابق کھائی جائے، اور اس سے جاندار چیز اور کوئی ہے ہی نہیں۔ اچھا دوستو، اس کو آپ جو میں نے بتائے ہیں ان سب مرکب کو آپ نے پیس کر صفوف بنا لیں، اگر شہد ہو آپ کے پاس خالص شہد تو گولی بنا لیں تقریباً چنے دال برابر، اگر وہ نہیں ہے تو اتنی مقدار میں آپ کیپسول بھر لیں، کیپسول درمیانے سائز کا بھر لیں، وہ بھر کے آپ رکھ لیں، محفوظ کر لیں، صرف اور صرف 60 کیپسول استعمال کرنا ہے۔ 8ویں کیپسول کے بعد مرد چلاتا پھرے گا، اگر اسے اس کی بیوی نہیں ہے، کہیں پردیس میں بندہ استعمال کرے تو 8ویں دن وہ مرد عورت کے لیے چلاتا پھرے گا، پاگل ہو جائے گا، پاؤں پکڑنے تک مجبور ہوگا، جو کہ نامرد ہو، جو کہ 0 ہو، اس کے لیے یہ میں دے رہا ہوں۔ یہ کافی ہائی لیول کی چیزیں ہیں، ٹوٹل درجہ 4 کی یہ گرم چیز ہے۔ تو دوستو یقیناً میری ویڈیو آپ لوگوں کو پسند آئی ہوگی، اور ویسے یہ لوگ مجھے کہہ رہے تھے بہت سارے کہ یار کوئی کامل چیز بتائیں، کامل چیز جو جڑی بوٹیاں کھا کھا کے ہم تنگ آ چکے ہیں، تو کامل چیز بتائیں۔ یہ رات کو سوتے وقت 1 گولی یا 1 کیپسول کھانے کے بعد استعمال کریں۔ جریان صورت انزال ذکاوت حس اس کے لیے اعلیٰ قسم کی چیز ہے، اور جس میں کہیں درد ہے وہ تو کشتہ تانبا پہلی خوراک میں درد ختم کر دے گا، اور ایک نامرد کو، بوڑھے مرد کو کامل مرد بنا دے گا انشاءاللہ۔ شفا اللہ کے ہاتھ میں ہے، باقی دوائی اعلیٰ قسم کی ہے، انشاءاللہ آپ لوگوں کو رزلٹ ملے گا۔ تو جس لوگوں نے میرا چینل سبسکرائب نہیں کیا، میری ویڈیو اگر اچھی لگے تو ضرور سبسکرائب کریں۔ تھینکس فار واچنگ، اللہ حافظ۔